Welcome to Duck the Lighter Side of Life. आज का शो मैं आपको एक शॉर्ट स्टोरी सुना के शुरू करने वाली हूँ। आंखें बंद करें और इमेजिन करें एक 12 या 13 साल का लड़का है। उसके दिमाग में सिर्फ बच्चन, दिलीप कुमार, ये सारे हीरोज हैं। फिल्म स्टार बनना चाहता है। उसके दोस्तों ने एक आइडिया दिया है कि यार देखो फिल्में करनी है तो लाहौर जाना पड़ेगा, तुम पिंडी में हो, ट्रेन पकड़ो और वहां चले जाओ। अब ट्रेन कैसे पकड़ी जाए? तो ये लड़का 100 रुपए अपने अब्बा के वॉलेट से चुराता है, अपने दोस्तों के साथ ट्रेन स्टेशन पहुंचता है, दिमाग और दिल में फिल्मों के ख्वाब लेके वहां पहुंच जाता है। एक पैर इसका ट्रेन के अंदर, दूसरा पैर बाहर, और सडनली कहानी में ट्विस्ट आती है। पीछे से कोई इसका कॉलर पकड़ता है, मुड़ के देखता है तो कौन है? अब्बा जान। अब ऐसी फिल्मी शुरुआत और किसकी हो सकती है? None other than the one and only Javed Sheikh. Welcome. Assalamu alaikum. How are you? Good. आ जाए. वाह. जावेद साहब, thank you for coming वैसे. नहीं, आपका शुक्रिया, आपने मुझे बुलाया। और सबसे पहले तो मुझे इतनी खुशी हुई है इस सेट को देख के कि मैं आपको बता नहीं सकता। भाई इस सेट पे बड़ा काम हुआ है। yes, तो बहुत शुक्रिया। मुझे तो बहुत अच्छा लगा, और शायद ही पाकिस्तान में कभी भी किसी टॉक शो में इतना बड़ा, इतना अच्छा, इतना खूबसूरत सेट लगा हो। तो पूरी टीम को मुबारकबाद देता हूँ। बहुत शुक्रिया। अब मैं ये जानती हूँ कि कुछ लगे ना लगे, ये जरूर शो में लगेगा। अच्छा जी, मैंने शुरू में एक स्टोरी सुनाई थी, आई डोंट नो अगर आपने सुनी, वही आपकी बहुत मशहूर कहानी 100 रुपए चुराने वाली। मैं ये जानना चाहती हूँ कि घर जाके क्या हुआ? पिटाई हुई? Oh yes, उल्टा लटका दिया था। लिटरली उल्टा लटकाया था। मेरे वालिद बहुत सख्त थे मिजाज के, और ऑब्वियसली जो मैंने गलती की थी वो बहुत बड़ी थी, और उसकी सजा भी उतनी ही होनी चाहिए थी ताकि एक कम उम्र लड़के को समझ आ सके कि ये बहुत गलत बात है। ऑब्वियसली एक बच्चा जो गलत रास्ता चुनने वाला है, घर से भाग रहा है और पैसे चुरा के भाग रहा है। बिल्कुल। और शायद मैं आज ऐसा ना होता। बिल्कुल नहीं होते, एक्चुअली नहीं होते। अब देखिए, क्योंकि आई डिड अ लिटिल बिट ऑफ माय ओन रिसर्च, मैंने बहुत सारे इंटरव्यूज देखे और मैंने कहा अच्छा, अगर जावेद शेख के जो फैन हैं या फिर जो उन शोज के फैंस हैं, उनको ये स्टोरी पता है, फिर वो कैसे आए, कराची आए, yes. कुछ चीजें जो शायद उनको ना पता हो। अब जैसे आपने मुझे बताया था कि जब आप कराची आ गए तो आपको एक बहुत डिफरेंट माहौल मिला। थोड़ी सी उस पे बात करना चाहूंगी, बिकॉज इट वाज अ ह्यूज चेंज एंड इट हैज अफेक्टेड हाउ यू आर। टेल मी अबाउट दैट। नहीं, वो जैसे मैंने आपको बताया था कि मेरे वालिद साहब ने डिसाइड किया कि ये जिस माहौल में हम रावलपिंडी में रह रहे हैं ये मेरे बेटे के लिए ठीक नहीं है। सो उन्होंने अपने दोस्त जो कि मोहम्मद अली ट्रांसपोर्ट कंपनी के मालिक थे, मिस्टर याया एंड मिस्टर अनवर साहब, उनसे बात की कि यार इस तरह ये माहौल है, ऐसा हुआ है, मेरे बेटे ने ये किया है और मैं बहुत परेशान हूँ, तो मुझे बताओ क्या करें। तो उन्होंने कहा कि तुम ऐसा करो, तुम आ जाओ यार, कराची आ जाओ, हमारे पास काम करो तुम। तो मेरे वालिद साहब ने कहा अच्छा ठीक है। मेरे वालिद साहब पहले अकेले आए, फिर मुझे उन्होंने बुलवाया अपने एक दोस्त को कह के कि इसको ट्रेन के जरिए कराची लाओ। आपके साथ कोई आया था? या अच्छा, तो मतलब बॉडीगार्ड थे आपके साथ? ओके, किसी स्टेशन पे ये उतर ना जाए, ये डाइवर्ट ना हो जाए लाहौर। ओके। तो वो उनके दोस्त थे, मुश्ताक साहब, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे। बहुत पुराने दोस्त थे, बहुत अरसा उनकी दोस्ती रही। एनीहाउ, तो वो मुझे फिर लेके आए कराची और मुझे हवाले किया। सो फ्रॉम दैट रावलपिंडी एक it was a different world, you know. And even though आप यहाँ जब यहाँ आप जो आपकी स्कूलिंग हुई, you excelled in in your subjects and all, मतलब आपने अच्छा भी किया स्कूल में, ये वो, मगर एक ये ख्वाहिश आपकी नहीं गई, ये पैशन नहीं गया। और आपने मुझे बताया था कि आप ईस्टर्न स्टूडियोज जाते थे और छुप के जाते थे। और वहाँ अपने दोस्तों के साथ। टेल मी अबाउट वो वाला इंसिडेंट जो मैंने कहीं नहीं आपको इंटरव्यू में सुना है, कि शायद आपने कहा होगा। मैं चाहती हूँ कि आप अपने शो पे कहें, क्योंकि मुझे लगता है वो पहली दफा एक आपको धचका लगा था जब आप गिरे थे, आपके मुंह पे चोट आई थी। हाँ वो और आपने कहा था कि मैं तो हीरो हूँ और मेरा तो
वो यही था कि स्कूल से भाग कर हम 3-4 दोस्त थे जो कि स्टूडियो जाते थे, ईस्टर्न स्टूडियो मंगोपीर रोड पे जो आज भी है, वहाँ पर जाके हम शूटिंग देखा करते थे। तो वो स्कूल से भागने के लिए, क्योंकि गेट से तो हम जा नहीं सकते थे क्योंकि चौकीदार होता था, लिहाजा प्लानिंग ये थी कि वो जो कैंटीन के बराबर में दरख्त है उसको और उसके साथ जो दीवार है उसको उस पर छलांग लगा के और हम दीवार की दूसरी तरफ जाते थे। तो एक दिन क्या हुआ कि जब हम चढ़ रहे थे, 2-3 लड़के चढ़ गए, मेरी बारी आई तो एक टीचर वहां से गुजरा, तो किसी लड़के ने आवाज लगाई फलां टीचर आ गए, तो वो जल्दी जल्दी में मैं भागा और मेरा पाँव जो है झाड़ी में अटका और मैं उस तरफ बाहर जाके ऐसे जाके गिरा, तो मेरा नाक की हड्डी जो थी ना ये टूट गई और ब्लड वाज कमिंग आउट। तो वो तो परेशान हो गया, मैंने कहा ये तो मैं तो मेरा तो सारे ख्वाब धरे के धरे रह गए, मैं तो हीरो बनने निकला था, मेरा तो चेहरा खराब हो गया और ये क्या होगा, अब मैं तो हीरो भी नहीं बन सकता। बट यू नो व्हाट्स इंटरेस्टिंग इज जावेद साहब कि 100 रुपए वाली कहानी हो या बहुत सारी ऐसी कहानियां हैं, मगर मैंने ये इसलिए आपसे बात की कि यू हैड वेरी मेनी ऑफ दीज लिटिल एंड बिग फेलियर्स and big successes. Yes. लेकिन it is the way a man deals with his failures Yes. is what makes him. ये आपने मुझे बात कही थी। अभी हम लोग छोटे से ब्रेक की तरफ जाएंगे, उसके बाद जब हम वापस आएंगे I want to talk about टीवी और फिल्म। Yes. बड़े मजे से जो जगल किया है और क्यों इस तरह जगल किया, उस पे आएंगे। So we're going to take a short break, मगर आप लोग कहीं भी मत जाइएगा क्योंकि मैं और जावेद साहब आप सबका इंतजार कर रहे होंगे। Take a break. जिंदगी में बहुत से up and downs आए and he fought and passed by very nicely, very calmly, and that's the best thing about him. Tuck the lighter side of life, lighter side of life. Welcome back. आप लोग देख रहे हैं Tuck the Lighter Side of Life, जावेद साहब। हम आते हैं फिल्म्स पे। फिल्म स्टार बना था, फिल्म मिली, उसका नाम भी क्या था, धमाका। धमाका हुआ या नहीं? धमाका नहीं हुआ ना, एक्चुअली फिल्म का नाम धमाका था बट धमाका नहीं हुआ। ये बदकिस्मती थी मेरी, और अल्लाह ताला ने शायद फेलियर इसीलिए लिखे हैं कि इंसान को मजबूत कैसे बनना है। तो मे बी इट वाज अ टेस्ट फॉर मी। अल्लाह ने वो चीज़ दी मुझे, हीरो बनाया मुझे। शबनम वाज हीरोइन, आई वाज अ हीरो एंड माय फर्स्ट फिल्म, एंड और वो धमाका नहीं हुआ, फिल्म नहीं चली। लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया जावेद शेख इज अ फ्लॉप एक्टर। मुझे लोगों ने फिल्म में नहीं लिया। व्हाट आई डिड वाज आई वाज वर्किंग ऑन थिएटर एंड प्लस टेलीविजन, यू नो। अब जो इंटरेस्टिंग बात ये है कि आप टीवी की तरफ आ गए। टीवी और फिल्म का वैसे बड़ा मजे का रिश्ता है, बहुत मजे का रिश्ता है, क्योंकि कभी कभी टीवी आपको इतना पॉपुलर कर देता है कि फिल्म वाले फिर आप में इंटरेस्टेड हो जाते हैं। अनकही, जो कि मैंने बार बार देखा है, वो ऐसा ड्रामा था जो आप, आई मीन द कैरेक्टर दैट यू हैड बिकेम अ हाउसहोल्ड नेम। आप सबके घरों और दिलों में जाके बस गए थे। बिल्कुल। टेल मी अबाउट अनकही एंड व्हाट इट डिड फॉर यू। आई मीन मैं तो ये कह रहा हूँ कि मुझे उसने दुनिया में मशहूर कर दिया, अनकही ने। ऐसा शायद बहुत कम हुआ होगा, जैसे अभी रिसेंटली आप ही का सीरियल था हमसफर, सो उसने इतने अरसे के बाद ये एक चीज़ वैसे क्रिएट की जो अनकही या तन्हाइयाँ या धूप किनारे में थी। बट वी आर टॉकिंग अबाउट, यानी कि आज से 30 साल पहले की बात। बिल्कुल। तो उस वक्त यानी कि इतना एक ही चैनल था और लोगों ने दुनिया में कैसे देखा, VCR के थ्रू। आप यकीन करेंगे जब मैं पहली दफ़ा हिंदुस्तान में गया, एंड आई वाज रियली शॉक्ड कि हिंदुस्तान में फिल्म इंडस्ट्री के हर बंदे ने अनकही देखा हुआ था। रियली? यस। राज कपूर साहब क्या, सुभाष घई, यश चोपड़ा, दिलीप कुमार, अनिल कपूर, मिथुन चक्रवर्ती, यू नो, सब ने अनकही देखा हुआ था। दिलीप साहब ने 1986 में मुझे लंदन में, जब आई वाज डूइंग अ फिल्म विद सलमा आगा, आई मेट हिम, इनके घर में दावत थी सलमा आगा के घर में, सो आई मेट हिम देयर, यू नो। तो आई वाज, यू नो, मेरे जहन में ये बात थी कि दिलीप साहब को आज जाके पहली दफ़ा मिलूंगा, बचपन में इनकी फिल्में देखी हुई। सो व्हेन आई वेंट एंड
I met him, you know, تو کسی ان کی والدہ نے میرا انٹروڈکشن کرایا, یہ جاوید شیخ نیا لڑکا ہے, نیا ایکٹر ہے اور پاکستان سے آیا ہے اور یہ سلما آغا کے ساتھ فلم میں کام. تو دلیپ صاحب نے مجھے ایسے کر کے دیکھا اور کھڑے ہوئے اور مجھے ایسے زور سے جپھی ڈالی اور انہوں نے کہا لو بھائی یار میں تو جاوید کو بہت اچھی طرح جانتا ہوں. میں تو کیا بات ہے, آئی سویئر میں کانپنے لگ گیا مائرہ. میں نے کہا دلیپ کمار یعنی کہ سب کانٹیننٹ کا اتنا بڑا ایکٹر, وہ کہہ رہا ہے کہ جاوید شیخ کو جانتا ہوں. کیسے جانتے ہیں بھائی, میری تو سمجھ میں سے باہر تھا. تو ان کی والدہ نے کہا کہ آپ کیسے جانتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا نہیں ہم نے ان کا ان کہیں دیکھا ہے نا, میں نے اور یوسف نے ایک رات میں 13 کی 13 قسطیں دیکھی. look at this, Look at this, it's amazing. it's amazing The actually. compliments from, you know. جی جی بالکل, مطلب کہ اور دیکھیں ہم لوگ پراؤڈ ہوتے ہیں کہ آج, مگر یہ تو آج کا دور ہے جہاں وتھ اے کلک آپ کو کسی بھی ٹی وی ڈرامے کا کوئی بھی قسط مل جاتی ہے. مطلب اٹس آل اوور دا ورلڈ. اس وقت کہاں ملی ہوگی, کیسے دیکھا ہوگا؟ ایگزیکٹلی. نہیں اس کے بعد ایک اور میں آپ کو اٹس لائٹر سائڈ, سو ویل گو آن دیٹ لائٹر سائڈ. تو میں ایک فلم کر رہا تھا آج سے 5-6 سال پہلے. ابھی جب ہندوستان میں نے کام شروع کیا تو مائی سیکنڈ فلم ان انڈیا واز جانے من, جس میں اکشے, سلمان اینڈ پریٹی زنٹا. سو میں جب پہلے دن شوٹنگ پہ جانے لگا تو obviously میں نے بہروز کو ہمیشہ he is my best buddy, so you know that. تو وہ میں نے اس کو فون کیا, میں نے کہا بھائی اس طرح کل شوٹنگ ہے اسٹوڈیو میں, تو وہ کل پریٹی زنٹا آ رہی ہے سیٹ پہ. تو بہروز نے تو ایسے مجھے کہا جاوید یار پریٹی زنٹا, مائی گاڈ یار مائی فیوریٹ ایکٹریس. ہاں بہروز صاحب کہہ رہے ہیں کہ یار کہ بھائی میری فیوریٹ ایکٹریس, یا تم جب ملو گے نا تو کہنا کہ تمہارا ایک بہت بڑا فین پاکستان میں. اچھا یہ بات ختم ہوگی. اب صبح جب ہم پہنچے تو سیٹ جب فلور جیسے یہ لگا ہوا ہے تو اس کے باہر کرسیاں ڈال کے سارے ایکٹر ڈائریکٹر بیٹھے, سب کی وینٹی وین کھڑی ہوتی ہیں, بٹ ویسے ہی چائے پینے کے لیے باہر بیٹھ جاتے ہیں. سو فرح خان شی واز دیئر, یو نو, کیونکہ اس کا ہسبینڈ ڈائریکٹ کر رہا تھا فلم کو, سریش کندن. سو وہ فرح بیٹھی ہوئی تھی اینڈ اتنے میں اکشے آیا. اکشے سے میرا انٹروڈکشن پہلی دفعہ ہوا کہ جاوید ہے, یہ پریٹی زنٹا کے فادر کا رول کر رہے ہیں. سو بولا یس آف کورس آئی نو ہم یار, اس کا میں نے ڈرامہ فلاں دیکھا ہوا, یہ دیکھا ہوا. اوکے بات ختم ہو. اتنے میں پریٹی زنٹا آئی. اب اس کو بھی میں پہلی دفعہ مل رہا تھا. اب پریٹی زنٹا آئی, اس نے کہا یہ جاوید ہیں, یہ آپ کے فادر کا رول کر رہے ہیں. او یس آئی نو جاوید ویری ویل, یو نو, میں نے یہ انکئی دیکھا, دھوپ کنارے دیکھا, بھائی تنہائیاں دیکھی ہوئی ہے. میں نے کہا ریئلی؟ بولا ہاں, اور میرا سب سے فیوریٹ ایکٹر میں بول دوں یس کباچا. یس اوئے ہوئے, تو کباچا کو کال کی. She said that when she said کہ میرا فیوریٹ ایکٹر ان پاکستان از کباچا, تو میں نے تو جیسے ہی پریٹی فلور کے اندر گئی, میں نے کھڑک کر کے بہروز کو فون لگایا. میں نے کہا بہروز, بولا کیا ہوا, تم نے میرا میسج دیا. میں نے کہا ہاں میسج دیا, مگر تم سن تو صحیح. بولا کیا ہوا. میں نے کہا وہ پریٹی زنٹا کہہ رہی ہے کہ میرا فیوریٹ جو ایکٹر ہے پاکستان میں وہ کباچا. تو بہروز تو ویسے سو جسٹ امیجن کہ وہ تو میں 86 کی بات دلیپ صاحب کی بتا رہا تھا, یہ تو میں ابھی 5 سال پہلے پریٹی زنٹا کی بات بتا رہا ہوں. سو آئی مین پاکستانی پلیز ور ریئلی گڈ. very good. Even when I was watching it again, ابھی آپ کی وجہ سے I was like, میں نے اپنی 2 دوستوں کو کہا کہ یار انکے ہی لاتے ہیں, ایک پوری رات بیٹھ کے دیکھتے ہیں. What a show. خیر now what TV has done for you is, مطلب وہ ابھی آپ نے بولا کہ جو ٹی وی نے آپ کے لیے کر دیا وہ پھر فلم شاید نہ کر سکا, لیکن پھر بھی آپ واپس فلم میں گئے, فلم سٹار بنے, اور پھر آپ نے فلمیں ڈائریکٹ بھی کی. نا ہم اس کے بارے میں بات کریں گے. I don't want to go into the کہ کیا فلمز کیا ہوا. یہ میں آپ سے جاننا چاہتی ہوں آج کرنٹ آپ کو کیا لگتا ہے, what is it that makes a film work? نہیں دیکھیں, فلم کے بارے میں تو کسی کے پاس کوئی میٹر نہیں ہے. بالکل نہیں کہ میں اچھی فلم یا بری فلم ہوتی ہے, اور بنانے سے پہلے تک ہر ڈائریکٹر چاہتا ہے کہ میری فلم سپر ڈوپر ہٹ ہوگی. یہ تو جمعے والے دن پتہ لگتا ہے کہ اس کی فلم
ऑडियंस ने कहाँ तक पसंद की. सो लिहाजा फिल्म का किसी के पास कोई मीटर नहीं है. हाँ, ये है कि एस्थेटिक सेंस जो डायरेक्टर का होता है वो रहना चाहिए, और कहानी जो है वो ऐसी हो जो लोगों के दिल में उतरे. उसकी एग्जीक्यूशन फिल्म की जो है वो अच्छी होनी चाहिए. तो लोगों को बाज़ दफ़ा उसकी एग्जीक्यूशन जो है वो ही, मिसाल के तौर पे मैं आपको बता रहा हूँ, मैंने जैसे ये दिल आपका हुआ फिल्म बनाई जी. you see, कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कहानी नहीं थी. इट्स लव ट्रायंगल फिल्म, 2 लड़के और 1 लड़की. राइट. तो 50,000 फिल्में बन चुकी है, तो मैंने कोई बड़ी तोप नहीं चलाई थी. एक नॉर्मल फिल्म उठा के मैंने बनाई, बट उसकी एग्जीक्यूशन जो थी और उसकी टेकिंग जो थी वो डिफरेंट थी. और उस वक्त के लिए वो कर जाना. यस, इन 2000. In 2000. और वो आज भी आप देखते हैं तो उसके शॉट्स और हर Yes, चीज. exactly, So exactly. absolutely. एंड पाकिस्तान की पहली डॉल्बी डिजिटल फिल्म. Exactly. So we will talk about that. लेकिन ब्रेक तो लेनी जरूरी है. लाइटर साइड. लाइटर साइड. Okay. ओके, आप लोग सब कहीं भी मत जाइएगा. हम टक करके गए और टक करके वापस आएंगे. स्टे ट्यून्ड. जावेद शेख तो बहुत सीजन्ड एक्टर हैं और अब वो टीवी पे बहुत काम कर रहे हैं और बहुत अच्छा काम कर रहे हैं. बाकी जितने भी एक्टर्स हैं उनके दौर के, उनमें सबसे ज़्यादा ग्रेसफुल और बहुत ही वर्सेटाइल एक्टर. Tuck the lighter side of life. Welcome back to the Tuck Lighter Side of Life, and now it's time for Turki Baturki with Javed Sheikh. तुर्की बतुर्की. Rapid fire हर कोई कहता है. I mean, such a एक पिटा हुआ सा नाम हो गया है. उसका क्योंकि मतलब वो भी उर्दू यही में होता है? उसका मतलब है हाजिर जवाब, मतलब जल्दी जल्दी जवाब. अच्छा, ओके. You know, rapid. ओके. So are you ready? Oh yes. Always ready? Yes. Born ready? Yes. I like that. Brilliant. अब अगर आपने इतनी दफा रेडी का यस मुझे जवाब दिया है और अगर आप कहीं रुके. नहीं, मे बी देखो बात ये है, आई हैव टू थिंक बिफोर आई स्पीक. सो डोंट, यस मे बी बीच में कहीं मैं थोड़ा सा फ्रैक्शन ऑफ सेकंड रुकूं इधर उधर, तो आप उसको बुरा मत मानो. ठीक है, नहीं मानूंगी बिल्कुल. आपका नहीं मैं बुरा मान सकती. ओके, सो वेरी क्विकली देन, फिल्म या टेलीविजन? फिल्म. हीरो या डायरेक्टर? डायरेक्टर. नीला रंग या पीला? नीला. मैं हूँ शाहिद आफरीदी या ये दिल आपका हो? डिफिकल्ट. डिफिकल्ट. लेकिन मैं हूँ शाहिद आफरीदी. You see why? I have a big heart, you know, and Humayun Saeed is a friend, so I want to give him a tribute, you know. wow. Yeah. वाह, अच्छा. I would think that you would have picked. You see, that's अब ये मुश्किल है, आपने हम दोनों के साथ काम किया है. well, फवाद खान या माहिरा खान? Mahira Khan. सच? Yes. जेन्युइन आंसर है. Oh yes. अच्छा, Yeah, I'm telling you. थैंक यू. ओके जी. It's not because you are there. अगर मुझसे कोई और भी सवाल करता तो मैं यही कहता. हाँ, शुक्रिया. थैंक Yes. यू. अच्छा जी, अब अपने आपको रेट करना है, ठीक है? एक्टर. Out of 10? Oh, मैं कैसे अपने आप को करूँ? चले. 1. अच्छा, ये तो अगर ये आपको सही जवाब देना है. लुक्स. Look. हाँ. 2. जावेद साहब. ओके. As a son. As a son? Yeah. Oh, 10. And as a father? 12. I love that. I love that. अच्छा जी, हमारे पास बहुत मजे के टाइटल्स हैं. उनके विनर्स के नाम आपको चुनने हैं और वो भी पाकिस्तानी इंडस्ट्री से. Okay. डन है? Okay. Okay. क्योंकि you are so well dressed. I mean, we had to put this in. Worst dressed celebrity. Worst dressed हाँ. celebrity in Pakistan? Yes, yes. Oh la la. Oh la la. नहीं? It's very difficult. It's very difficult. Best dress तो बता दें. Best dress? हाँ. Javed Sheikh. ये हुई ना बात. That's the answer I wanted. Most promising actor. Well, there are plenty. एक कोई on the top of your head. Oh, Faisal Qureshi. Most promising actress. Amna Sheikh. Very good. अच्छा, अब ये हैं बड़े मजेदार टाइटल्स. फुलझड़ी. पहला नाम क्या? Oh, Matira. बॉन्ड. किस किस्म की फुलझड़ी है? नहीं हम There are कह दिया different kind मतीरा. of फुलझड़ी, you अब know. तो कह दिया मतीरा. yeah. नहीं, देखिए हमने रिकॉर्ड कर लिया Yeah, मतीरा. करें हाँ, आप. हाँ, बॉन्ड. जेम्स बॉन्ड. James Bond in Pakistan. इसका मतलब कोई इस टाइटल के लायक है Maybe. नहीं. Okay, Maybe. we take that as an Yeah. answer. दिल फेंक. दिल पे बहुत से हैं. एक नाम तो दे दें. मैं अपना नाम दे दूं?
दे दे, नहीं नहीं हाँ दे दे, नहीं तो फिर एक और नाम दे। देखो एक और नाम है मेरे जहन में मगर मैं उसका नाम लेना नहीं चाहता। अच्छा यू अंडर ओहो ओहो चलें बस हम समझ इस पे हम लोग Yes. चाय का Cheers. चेयर्स करते हैं। कातिल हसीना। कातिल हसीना ओ कातिल हसीना मीरा बच के रहना रे बाबा। बच के रहना अगेन मतीरा। अच्छा हम लोग ये जरूर पूछेंगे कि मतीरा के साथ ऐसा हुआ क्या कि मतीरा लिस्ट पे 2 दफा आ गई। लास्ट वन जवानी दीवानी। आई थिंक शहजाद शेख एंड शेरो सवारी। Done, that is right. Actually उनकी ये जवानी सो दीवानी में भी। अच्छा जी, we have few pictures जावेद साहब, and we'd like you to tell us very spontaneously जैसी तस्वीर देखें पहली चीज क्या दिमाग में आती है? पहली चीज क्या आएगी तस्वीर देख के? दिमाग में, ठीक है? Okay, ready? Yes. Oh, that's a very nice photograph. Yeah. अच्छा बताइए पहली चीज। फिल्म तेरे घर के सामने memory. Great, good memory. Yes, Okay. yes. Next, please. PTV. Wow. My first home. First home, nice. Next, please. सलमा दिल के अरमा आंसुओं में बह गए. Brilliant. अच्छा जी, next. I just took his name, you know. Brilliant actor. Brilliant actor. Yes. Brilliant actor. Oh, Marina. Wow. She's a wonderful actress. Yes, you worked, but she has all praise for you. All praise. Next, please. Wow. A hero reborn. That's true. A hero reborn. I think that's the है ना? pictures we have. बिल्कुल, बिल्कुल. Yes. क्या हुआ इसके साथ? Yes. हाँ मैं of course मेरी दो तीन फिल्में तो मेरे साथ ही थी और ये भी मेरे साथ ही ये है. भी आप ही के साथ. बट अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह मियां ने बड़ा करम किया इसके ऊपर क्योंकि लोगों का कहना था कि हुमायूं शहीद कभी हीरो लगता ही नहीं है. बिल्कुल. और ये मगर we have to save this for the next segment. We have to talk about this. Afridi and the success. Yes. लेकिन छोटी सी ब्रेक के बाद. And thank you because ये जो था तुर्की में अगर हम खेलते तो भी इतना अच्छा नहीं होता जितना यहाँ हुआ है. Okay. मजा आ गया मुझे. थैंक यू जावेद साहब. वी आर गोना टेक अ ब्रेक. आप लोग कहीं भी मत जाइएगा. हम हल्की फुल्की ब्रेक लेंगे और वापस यहीं आएंगे. जिस तरह आप हैं आप उस तरह हमेशा उसी तरह रहिएगा. हम बहुत प्राउड फील करते हैं जब भी आप हमारे साथ होते हैं. ना सिर्फ हम बल्कि पूरा पाकिस्तान बहुत प्राउड फील करता है कि आप एक लेजेंड हैं और आपने हमारा सबका सर फख्र से बुलंद कर दिया. Tuck the lighter side of life. Lighter side of life. वेलकम बैक. आप लोग देख रहे हैं टक द लाइटर साइड ऑफ लाइफ और मेरे साथ हैं जावेद साहब. जावेद साहब हम इतनी सारी बातें हैं और इस वक्त मुझे बहुत फ्रस्ट्रेशन हो रही है कि मैंने इतनी सारी बातें जमा की, हम सब ने जमा की और वो हो नहीं पाएंगी. ये तो उसके लिए 6 प्रोग्राम चाहिए. ऑब्वियसली बिल्कुल. मुझे तो लगता है 15 चाहिए होंगे. आपकी इतनी सारी. हाँ यस. there's so much, there's so much. लेकिन एक चीज जो हमने इस वक्त हम लोग यही डिसाइड कर रहे थे ब्रेक में कि क्या काटें क्या रखें तो यूनानिमसली एक डिसीजन आया. औरतें. हाँ क्या women. So what about women? So what about women? Well, tell me this. What? खून भरी मांग जब आप देखते हैं हाँ. टीवी पे आ रही है हाँ. कैसा लगता है? Oh, well, yes. एक कहानी है उसके पीछे. उसके लिए पूरी एक एपिसोड चाहिए. 40 मिनट की एपिसोड. नहीं, I'm telling you, it's a full episode. You know, I can't just tell you. खून भरी मांग. Yes, एक फिल्म थी जिसमें मैं जो कबीर बेदी ने रोल किया वो मैं कर रहा था और वो क्यों नहीं हुआ और मैंने खुद वो फिल्म छोड़ी किसी वजह से जो कि मैं आपको 5 मिनट के अंदर नहीं बता सकता. ठीक है. You see? So maybe next time if you have ample time, so I will tell you in detail. यानी कि उस खून भरी मांग के पीछे एक कहानी पूरी कहानी है और मैंने आपको सुना है कि सुनी भी है. जी बिल्कुल सुनी है. I cannot say just in 5 minutes, you know.
بالکل صحیح ہے, لیکن مطلب پوری جو دیکھ بھی رہے ہیں لوگ وہ بھی جانتے ہیں کہ obviously اس وقت آپ کی شادی سلمی آغا سے ہوئی تھی, اور سننے میں یہ آیا تھا, اور شاید آپ نے یہ کہا بھی ہے کہ ان کو شاید یہ وہ نہیں چاہتی تھیں کہ آپ خون بھری مانگ میں کام کریں, حالانکہ وہ وہاں کام کر رہی تھیں. Is that correct? Right. اچھا وہ چھوڑیں, میں آپ سے یہ جاننا چاہتی ہوں کہ آپ نے وہ سیکریفائس دی اس وقت, آپ نے یہ دی. یس کیا. کریکٹ. کوئی ریگریٹ؟ نو نو ناٹ ایٹ آل. الحمدللہ جب میں وہ فلم جب مجھے آفر ہوئی تو اس وقت پاکستان کی ساری فلمیں میرے پاس تھی. I was a superstar in Pakistan. I had all those films here in Pakistan جو ایک سپر اسٹار کے پاس ہو سکتی تھی. سو میرے لیے کوئی وہ تھا نہیں کہ ایک فلم چلی جائے گی تو میرے پاس کچھ ہے نہیں ہے. نہیں بالکل بہت کچھ تھا. وہ صحیح ہے, لیکن جیسے اگر میں کہوں کہ کوئی کسی کی وجہ سے یہ فلم چلی گئی, وہ تو یس, بٹ دیکھیں یہ اوپر والے کا ایک نظام ہے. صحیح. میں نے وہ فلم نہیں کی خون بھری مانگ, بٹ ان 2005 آئی واز دیر. میں اپنی فلم کھلے آسمان کے نیچے کے میوزک ریکارڈ کرنے کے لیے گیا ہوا تھا, اینڈ دیر واز اے انٹرویو آف مائن آن NDTV, اینڈ وہاں وہ مجھے جو فلم کے ڈائریکٹر تھے شکر کے, جان میتھیو, ہی سو می اینڈ ہی آفرڈ می اے فلم, یو نو. دیکھیں لائف کمز ان فل سرکل. میں وہی کہہ رہا ہوں, قدرت. اور پھر اس کے بعد پھر وہ اوم شانتی اوم, جنت, نمستے لنڈن, جانے من, بلا بلا بلا, اینڈ آئی ڈیڈ 15 فلمز, یو نو. بالکل. تو مقصد کہنے کا یہ ہے اس وقت میری ڈیسیجن بالکل ٹھیک تھی, اور یہ اللہ تعالیٰ کا ریوارڈ تھا اس ڈیسیجن پہ. یہ تو میں بھی مانتی ہوں. کمنگ بیک ٹو ویمن, مجھے ایسا لگتا ہے کہ یو آر ٹرائنگ ٹو سیو دا ویمن دیٹ یو فال ان لو ود. کہیں آپ ان کے سیویئر بن جاتے ہیں. یس, آئی مائٹ بی رانگ. نہیں بالکل صحیح ہے. چکر یہ ہے, میں اس ٹائپ کا آدمی نہیں ہوں کہ اگر میرا کسی کے ساتھ افیئر رہا ہے اور آج نہیں ہے تو میں اس کی پیٹھ پیچھے کوئی بری بات کروں. آئی ایم ناٹ دیٹ کائنڈ آف اے مین. پہلی بات اس وجہ سے جو کچھ بھی ہوا میری لائف میں, اور وہ دیٹ از بٹوین می اینڈ ہر. آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ٹیل دا ہول ورلڈ, یو نو, کہ کیا ہوا تھا اور کس کی وجہ سے ہوا تھا. اللہ میاں ان کو خوش رکھے, اور اللہ میاں مجھے بھی خوش رکھے. سب کو خوش رکھے, ان سب کو خوش رکھے, اور آپ کو بھی خوش رکھے. لیکن آفٹر سو مینی ہارٹ بریکس کبھی ہمت ہوتی ہے کہ اب محبت ہوگی کبھی؟ انسان کے اندر یہ عنصر ختم نہیں ہو سکتا محبت کا. اور میں تو بڑا اس میں بڑا آپ پیشنیٹ کہہ لیں, یو نو, میں رہا ہوں, اور بٹ شاید وہ والی ہمت میرے میں کم ہے, وہ ٹو ٹیک اندر چانس, یو نو, یو سی. تو بٹ آئی ایم فائن, بٹ دیر از love inside me. And we're happy that it's there. Yes, of course. But Javed sahab, you know, we have to wrap up the show. مجھے آپ کے بچوں کے بارے میں بات کرنی ہے, لیکن میں اگر آپ کے بارے میں کچھ کہہ سکوں تو میں نے آپ کے ساتھ کام کیا, اور پہلی دفعہ کام کیا تھا ابھی تھوڑے مہینے پہلے, and I was surprised. I would like to tell everyone this, جو آپ کے فینس ہیں, جو آپ کو پسند کرتے ہیں, جو صرف یہ شو دیکھ بھی رہے ہیں, کہ آپ بخار میں آپ کا ماتھا جل رہا تھا, اور وہ 12 گھنٹے کی شوٹ آپ کر کے گھر واپس گئے. اور میں آپ لیٹ گئے تھے وہاں. Yes. آپ لیٹ گئے. Yes. And it is something commendable. This is called commitment. This is called commitment. And it is another thing I'd like to say about you is کہ سب کانٹیننٹ میں 2 ایسے انسان مجھے نظر آتے ہیں. ایک شاید بچن صاحب ہیں جنہوں نے کراس کر کے اب بکا ہے, مگر پھر بھی وہ بچن ہے, اور ایک آپ ہیں. You are still current. Your iPod has as current songs as me. Yeah. You can still demand the same salary as any hero. Yeah.
give us an advice. مجھے, شہزاد, مومل, ہم سب کو ایک کوئی parting advice دیں تو وہ کیا ہوگی؟ One has to be very honest in life with your work, very committed, and just concentrate on this, you know, instead of going into discussion, stupid discussions, you know, جس میں حاصل کچھ نہیں ہونا, دوسروں کی بیک بائٹنگ ہوگی کہ اس نے یہ کیا, اس نے یہ کر دیا, وہ کر دیا. اپنے کام سے مطلب رکھے, ایمانداری سے کام کریں, جس کا کام کر رہے ہیں اس کو نقصان مت کبھی پہنچائے. یہ بخار والی جو بات تھی, اس کے پیچھے ایک راز تھا. ایک راز یہ کہ آئی مین فار یو اور مومل اور فار شہزاد اور شیری اور اینی بڈ, مقصد میرا تھا کہ مجھے 102 بخار تھا. I could have said کہ جی میں نہیں آ سکتا کیونکہ مجھے بخار ہے, اور شاید obviously آگے سے کوئی کچھ نہ کہتا. مگر ہماری انڈسٹری میں, اس ٹیلی ویژن یا فلم کی انڈسٹری میں بہت سے ایکٹروں نے اس جملے کو بہت خراب کیا ہوا, اس کا ناجائز فائدہ اٹھایا ہوا. جہاں دل نہیں کرتا یا کہیں اور اپنے آپ کو مصروف کر لیتے ہیں, وہاں کہتے ہیں مجھے بخار ہے, میں بیمار ہوں, میں نہیں آ سکتا یا نہیں آ سکتی, you know. تو لہٰذا میں یہ جملہ ٹیلی فون پہ اپنے ڈائریکٹر کو یا پروڈیوسر کو نہیں کہہ سکتا تھا کہ میں بخار میں ہوں. وہ بولیں گے اچھا 5 دن پہلے فلاں نے بولا تھا, 6 دن پہلے فلاں نے کہا تھا, یہ جاوید شیخ آج ویسے ہی کہہ رہا ہے. میں نے نہیں کہا, اور میں اس بخار میں اٹھ کے سیٹ پہ آ گیا. آئی جسٹ وانٹڈ ٹو ٹیل دیم کہ واقعی مجھے بخار ہے, جس کی وجہ سے آپ دیکھ لو. بٹ اس نے کہا کہ یار آج کا یہ دن جو ہے بڑا امپورٹنٹ ہے, ایک ہی دن ہے. You were there, ہمایوں سعید was there and myself and زیبا جی. جی بالکل. تو لہٰذا یہ ڈیٹ جو ہے نا, یہ سب کی یہ بڑا مشکل ہے, اور یہ سیٹ صرف آج. تو آئی سیٹ ٹھیک ہے, تو پھر میں 102 میں کرتا ہوں. یو ریمبر کہ میں شاٹ دینے کے بعد آ کے لیٹ جاتا تھا, مجھے ہوش نہیں ہوتی تھی. مجھے یاد ہے. یس, سو دس از کالڈ کمٹمنٹ. تو آپ لوگ یہ اپنے ذہن میں رکھیں کہ کسی کو آپ کی وجہ سے نقصان نہ ہو, پھر آپ کا فائدہ ہی فائدہ. یس. جاوید صاحب, thank you so much. Thank you for being here. Thank you for being honest. Thank you for sharing so much of yourself with us. I have just told you 10% of my lighter side. تو پھر ہم کیا کریں؟ ہم کیا کریں؟ Another episode. نہیں. The last episode. نہیں, I think ہمیں آپ کو یہاں کچھ the last episode, ایک اور episode. Thank you جاوید صاحب. I hope کہ آپ کو بھی مزہ آئے. Thank you. اللہ میاں آپ لوگوں کو خوش رکھے. Thank you. Thank you. Okay جی, now we have to say goodbye. لیکن اس دفعہ ہم ذرا سا ڈفرینٹ کریں گے. جاوید صاحب, یاد ہے جب آپ کا ایک جڑواں بھائی ہے فرانس میں, اس کو ذرا لے آئے, آپ باہر لے آئے. چکر یہ ہے کہ اس پورے انٹرویو میں میرا جو فرینڈ سائڈ ہے وہ آیا نہیں ہے. دیکھیے, سو یو وانٹ ٹو. یس, آئی وڈ لائک سم یورپ ٹو بی ان پاکستان. اٹ وڈ بی نائس. میڈموزیل مائرہ خان, تو ایت خیت خیجولی. It means مائرہ خان, you are very very pretty, beautiful. Thank you. And اگر مجھے کہنا ہو خدا حافظ, bye bye. So agua. Wait. Agua. Yeah. Okay. Yeah. Okay, now. Okay. Ready? Ready. 1 2 3 agua. آپ لوگ پلیز نیکسٹ ٹائم مجھے جوائن کیجیے گا. یہ پرومس نہیں کر سکتی کہ اتنا مزیدار شو ہوگا, لیکن ٹرائی ضرور کروں گی. جوائن اس نیکسٹ ٹائم. Until then, خدا حافظ. ہر انٹروڈکشن میں یہی تھا, the beautiful زیبا بختیار. میں گھر میں اپنی فیملی میں سب سے کالی اور سب سے کم قد ہے میرا. آپ جو ہیں کیونکہ کوئٹہ میں پلی بڑی ہیں, مجھے یہ بتائیں اس وقت آپ نے کیا ٹھانی ہوئی ہے؟ مطلب وہ بیسیکلی یہ کہنا چاہ رہے کہ اخروٹ ہے, کیونکہ میں کوئٹہ سے ہوں تو وہ پٹھان والا دماغ ہے. 5 تو کریں اخروٹ جی. ہاں جی, ڈونٹ میس وتھ اخروٹس. نہیں, وہ ہوتا ہے پہلے گولی مارو بعد میں سوچو. تھوڑا سا ہم لوگ سرگم سے پرسنل آف کورس جانا ہی پڑتا ہے. It changed your life in very many ways. You also fell in love. Actually, سرگم کے دوران یہ تھا کہ عدنان سے میری ملاقات ہوئی and Adnan and I became very good friends. Romantic love is not everything. True. جو ہم کہانیوں میں اور فلموں میں دیکھتے کہ ہاں بھی ایسا ایک رومانس ہوگا, وہ محبت نہیں ہوتی. محبت بہت مختلف طریقوں سے ملتی ہے اور وہ اس محبت سے کئی زیادہ ویلیوبل ہوتی ہے. جس دل میں وہاں بستے ہیں یہ لوگ, آڑی ترچھی